अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इमरान खान की बहनों ने और तहरीक इंसाफ की क़यादत ने रात धरना ख़त्म किया, लेकिन धरना ख़त्म होने के अगले ही दिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम केसेस की समाअत थी। आज 20 तारीख थी और अल कादर ट्रस्ट केस की समाअत होनी थी। वही केस जिसके बारे में अदालत पहले ये कह चुकी थी कि आखिरी मोहलत दी जा रही है, अब आप दलाइल का आगाज करें। इसी वजह से आज तहरीक इंसाफ खासी मुतहर्रक दिखाई दी। पार्टी की क़यादत इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंची। सुहेल अफरीदी वहां पर मौजूद थे, इमरान खान की बहनें वहां पर मौजूद थी, अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई भी अदालत पहुंचे हुए थे, जबकि सलमान सफदर खुद पेश नहीं हुए। अलबत्ता सलमान अकरम राजा अदालत में आए और फिर वहां जो गुफ्तगू हुई, इसने पूरे मामले को एक नई बहस में डाल दिया है। नाजरीन, अब यहाँ एक बात बहुत अहम है। आज की समाअत के दौरान एक हैरत अंगेज तबसरा मुस्तफा नवाज खोखर की जानिब से सामने आता है। उन्होंने कहा कि अब अदलिया वजारत कानून से मुंसलिक एक अदारा बनती जा रही है। ये वही बात है जो काफी अरसे से मुख्तलिफ हलकों की तरफ से कही जा रही है कि पाकिस्तान में आजाद अदलिया के तस्वर के ऊपर सवाल उठ रहे हैं और अब सूरत हाल ऐसी महसूस हो रही है जैसे अदलिया हुकूमत के मातहत अदारों के तौर पर देखी जा रही है। और वैसे भी 26वीं तरमीम के बाद अदलिया हुकूमत का एक विंग बनकर रह गई है, क्योंकि कोई भी जज अगर हुकूमत के खिलाफ फैसला देगा तो इसका ट्रांसफर कर दिया जाएगा, उसे इस्लामाबाद से उठाकर दूर दराज इलाकों में भेज दिया जाएगा। यानी अदलिया सिर्फ एक ब्यूरोक्रेसी के तौर पर काम कर रही है। नाजरीन, इसी माहौल में आज सलमान अकरम राजा ने इमरान खान और बुशरा बीबी की सजा के खिलाफ अपीलों के ऊपर इल्तवा की इस्तदा की थी। इसी दौरान चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने सख्त लहजे में कहा कि हमने बैरिस्टर सलमान सफदर को हुक्म दिया था कि आज अल कादर ट्रस्ट केस में दलाइल शुरू किए जाएं, और अगर दलाइल का आगाज नहीं होता तो फिर अदालत को कुछ करना पड़ेगा। अब यहां से असल कानूनी बहस शुरू होती है। सलमान अकरम राजा ने अदालत को बताया कि मसला यह है कि वकालतनामों के ऊपर दस्तखत नहीं हो रहे, यानी कानूनी तौर के ऊपर आगे बढ़ने के लिए जो दस्तावेजात जरूरी हैं वो मुकम्मल नहीं। लेकिन इसके ऊपर अदालत का रद्दअमल खासा हैरानकुन था। अदालत ने कहा कि यह हमारा काम नहीं है, आप जाएं और इजाजत लेकर वकालतनामे दस्तखत करवाएं। अब यहाँ आप गौर कीजिए कि एक तरफ वकला कह रहे हैं कि दस्तखत नहीं हो पा रहे, दूसरी तरफ अदालत कह रही है कि ये हमारा मसला नहीं है। तो फिर ये किसका मसला है? क्या वकला कानून को हाथ में ले लें, डंडे के जोर के ऊपर वकालतनामों के ऊपर दस्तखत करवाएं? अब इसके ऊपर जस्टिस साहब बात नहीं कर रहे, बल्कि चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने वादिया किया कि आइंदा समाअत के ऊपर इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला दलाइल का आगाज करेंगे। अगर सलमान सफदर दस्तयाब नहीं होते तो कोई नया वकील दलाइल शुरू करेगा, और अगली समाअत के ऊपर भी दलाइल शुरू ना हुए तो कानून अपना रास्ता लेगा। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर कानून अपना रास्ता लेगा, इससे क्या मुराद है? कानूनी माहिरीन के मुताबिक ज्यादा से ज्यादा अदालत ये कर सकती है कि अदम पैरवी की बुनियाद के ऊपर दरखास्त खारिज कर दे। इसके अलावा फौरी तौर के ऊपर कोई ऐसा बड़ा रास्ता मौजूद दिखाई नहीं देता। अब दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि वो केस से भाग नहीं रहे, बल्कि पहले सजा मुअत्तली की दरखास्त को सुनना चाहते हैं, जबकि अदालत अपीलों के ऊपर दलाइल शुरू करने के ऊपर जोर दे रही है। यही वो मकाम है जहां पूरा मामला एक कानूनी तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर गया है। इसी दौरान अब आगे जो ताज़ा तरीन पेशरफ्त सामने आती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल सुप्रीडेंट उसको हदायत दी हैं कि इमरान खान से वकालतनामों के ऊपर दस्तखत करवाकर वकला को फराहम किए जाएं। अब उधर अदालत के अंदर एक और हैरानकुन मुकालमा भी सामने आता है। जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि आप वफाकी आईनी अदालत में अपील दायर कर देते और बताते कि जेल हुकाम वकालतनामे के ऊपर दस्तखत नहीं करवा रहे। इसके ऊपर सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया कि हम ऐसे ही वफाकी आईनी अदालत कैसे चले जाते। तो जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि यहाँ भी तो आप यही बात कर रहे हैं। इसके जवाब में सलमान अकरम राजा ने मौक़िफ़ अपनाया कि हमारे पास इस अदालत का वकालतनामा मौजूद था,
اس لیے ہم یہاں پر آئے ہیں۔ پھر عدالت نے کہا کہ ہمارے سامنے جو کیس ہے آج اس کے اوپر دلائل سننے تھے اور دلائل کا آغاز ہونا چاہیے تھا۔ جب یہ ساری گفتگو ہوئی تو پھر عدالت نے یہ بھی کہا موکلین سے پوچھ لیا جائے کہ ان کی نمائندگی کون کرے گا۔ بعد میں عدالت نے اس معاملے کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی، لیکن اس پوری کارروائی کے بعد ایک نئی بحث کھڑی ہو گئی ہے۔ لطیف خوسا عدالت کے باہر گفتگو کر رہے تھے کہ آئینی عدالت کو آئینی معاملات سننے چاہیے، لیکن حیران کن طور پر عمران خان سے جڑے معاملات بھی وفاقی آئینی عدالت کی ڈومین میں ڈالے جا رہے ہیں تاکہ معاملہ سپریم کورٹ نہ جائے بلکہ وفاقی آئینی عدالت میں جائے۔ اور وفاقی آئینی عدالت کے حوالے سے اکابرین کیا رائے رکھتے ہیں وہ آپ سب جانتے ہیں۔ اب ذرا دوسرے اہم معاملات کی طرف آتے ہیں، اور وہ ہے ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا کیس۔ یہاں بھی صورتحال نے کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ سپریم کورٹ نے پہلے حکم دیا کہ سزا معطلی نہیں بلکہ جلد سماعت کی متفرق درخواست سنی جائے گی، لیکن حیران کن بات یہ ہوئی کہ 8 دن بعد کیس ٹیک اپ ہوا اور پھر اسے مزید آگے 18 جون کے لیے نوٹس جاری کر دیا گیا۔ اب یہاں قانونی ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ جلد سماعت کی درخواست میں بنیادی طور کے اوپر صرف یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کیس جلد سنا جائے گا یا نہیں، اس میں کسی پیچیدگی آئینی تشریح کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن پھر وہی سوال اٹھایا جاتا ہے جو مصطفیٰ نواز کھوکھر نے اٹھایا تھا، کیونکہ جسٹس اعظم خان نے کہا کہ عدالت یہ سمجھتی ہے کہ ریاست کا موقف سن کر جلد سماعت کی درخواست کے اوپر ہی فیصلہ دینا مناسب ہوگا۔ اس کے لیے ریاست کو نوٹس جاری کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جلد سماعت کی درخواست میں بھی ریاست کا موقف کیوں ضروری قرار دیا جا رہا ہے؟ اس دوران ایک اور حیرت انگیز صورتحال سامنے آتی ہے۔ پہلے اعتراض لگایا جاتا ہے کہ تصدیق شدہ کاپی فائل نہیں کی گئی، لیکن آج وہ کاپی جمع کروا دی گئی۔ پھر وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ کیس پیر کو رکھ لیا جائے، لیکن جسٹس اعظم خان نے کہا کہ یہ عید سے پہلے آخری ورکنگ ڈے ہے، اس دن کیس نہیں رکھا جا سکتا۔ اس کے اوپر فیصل صدیقی نے کہا کہ پھر پیر کو ہی کیس لگا دیں، دوسرا فریق اگر التوا مانگتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن جواب آیا کہ عید کے بعد پہلے ورکنگ ڈے کے اوپر کیس رکھا جا سکتا ہے، اور یوں آخرکار عدالت نے سماعت عید کے بعد تک ملتوی کر دی۔ اب پاکستان میں اس وقت جو صورتحال بنتی دکھائی دے رہی ہے، اس میں عام شہری یہ محسوس کرتا ہے کہ چھوٹے اور واضح معاملات میں بھی غیر ضروری تاخیر بڑھتی جا رہی ہے۔ ایسے کیسز جن میں کوئی بڑی آئینی پیچیدگی نہیں ہے، وہاں بھی بار بار نوٹس، سماعتیں اور التوا دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اب 1 جون کے لیے ریاست کو نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ ظاہر ہے ریاست آئے گی، اپنا موقف دے گی، پھر اگلی تاریخ لگے گی اور معاملہ مزید آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ اسی لیے اب لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود معاملات اسی رفتار سے چلنے ہیں تو پھر عدالتی نظام کی اصل رفتار کیا رہ گئی ہے؟ اور اب ایک اور آخری بات یورپی یونین کے نمائندوں کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آج بڑی اہم اطلاعات سامنے آئیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ گزشتہ روز بھی اور آج بھی یورپی یونین کے نمائندے اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے تھے، لیکن دونوں دن انہیں عدالت کے اندر داخلے کی اجازت نہیں دی گئی اور وہ گیٹ سے ہی واپس چلے گئے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کو کیا پیغام دیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ معاملات صرف پاکستان کے اندر نہیں دیکھے جا رہے بلکہ بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی اس کے اوپر نظر رکھی جا رہی ہے۔ باقی ایک اور بات آپ ہمیشہ یاد رکھیے، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، حالات بدلتے ہیں، نظام بدلتے ہیں، ترجیحات بدلتی ہیں، لیکن ہر دور میں یہ ضرور دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں نے اپنے فیصلوں اور اپنے رویوں سے کیا حاصل کیا۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔